IMF की वजह से मुल्क में महंगाई हुई, हमें सख्त फैसले और एक्शन लेने पड़े क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, मैंने कभी किसी सहाफी से कोई गिला नहीं किया, मैंने तनकीद और तामीर को हमेशा खुशामदीद कहा। हमने जो सरमायाकारी की कौंसल बनाई है उस पर किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। मर्दमशुमारी नताइज के मुताबिक इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा। हमने अमीरों पर सुपर टैक्स लगाया, वजीर आजम की जानिब से कहा गया, और इस पर गुज़िश्ता माली साल में स्टे हुआ 26 अरब रुपए की रिकवरी होना थी जो नहीं हुई। अपडेट कर रहे हैं, IMF की वजह से मुल्क में महंगाई हुई, हमें सख्त फैसले और एक्शन लेने पड़े क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू। ये भी कहा कि मैंने कभी किसी सहाफी से कोई गिला नहीं किया, मैंने तनकीद और तामीर को हमेशा खुश आमदीद कहा है। इसी पर बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ हैं। आमिर इलियास राना साहब, वजीर आजम की जानिब से ये कहा गया कि हमने सख्त फैसले किए हैं, कैसे देखते हैं आप उनकी इस बात को? जी बिल्कुल, बेसिकली वो तक गए थे। आज उनका सीनियर जर्नलिस्टों के साथ एक अलविदाई ब्रेकफास्ट था और उसमें उन्होंने कई सवालात इकट्ठे लिए और फिर उनके जवाबात दिए, जिसमें उनका पहला तो वही था कि नवाज शरीफ के ऊपर इस फैसले का कोई इतलाक नहीं हो रहा, जो कल सब लोग समझ रहे हैं कि ना एली हो गई 184(3) के तहत सारी उम्र की, हालांकि उसका कोई ताल्लुक नहीं था। वो फिर डार साहब ने कह दिया कि 26 जुलाई को वो 5 साल की नाअहली खत्म हो चुकी है। फिर शहबाज शरीफ का के बारे में बात हो रही थी कि जी आप हर चीज में प्रेज आर्मी चीफ को कर देते हैं, और ये कहा गया कि जी आपके बड़े ताल्लुकात हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ। तो उन्होंने हंसते हुए कहा कि मेरे कब ताल्लुकात ठीक नहीं रहे, लेकिन मुझे 30 साल से ये ताना दिया जाता रहा है, लेकिन मुझे ये तो कोई बताया कि मुझे रियायत कब मिली इन ताल्लुकात की बुनियाद पे। उनका इशारा ये था कि अटक किले में रहा, जेलों में रहा, एग्जाइल में गया, तो मुझे एस्टेब्लिशमेंट ने कभी कोई रियायत नहीं दी, लेकिन उनका कहना ये था कि मैं ताल्लुकात बना के रखने का कायल हूँ। तो बाराकऊ के हवाले से सवाल किया कि आपने इस पे जो एक इंटरचेंज बनाया है, ब्रिज बनाया है, उस पर भी आपने तारीफ कर दी। तो उन्होंने कहा NLC है, वो आई थी और लेट हो रहा था, तो मैंने कहा कि इसे मेरे टेन्योर में कराएं, आर्मी चीफ ने हेल्प की, तो मैंने शुक्रिया कर दिया। और मैं तो खुद 97-98 में NLC और FWO को पहली दफा शहरों में काम के लिए लाया, जनरल जहांगीर करामत के दौर में। वो अपनी हिस्ट्री बता रहे थे कि हमने 97-98 में ज़राई टैक्स लगाया, लेकिन ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए इमरान खान ने, जो लैंड माफिया कह लें आप, कुछ भी कह लें उसको, कि उनको जो रियायतें दी वो इमरान खान ने दी। हमने तो आके कोई ऐसी एमनेस्टी नहीं दी कि ब्लैक मनी को आप वाइट मनी कर लें। उनका हाथा ये था कि IMF का सख्त प्रोग्राम हमें मजबूरन लेना पड़ा। हमने लाइफ लाइन सार्फिन जो घरेलू हैं, वो तकरीबन 63% घरेलू सार्फिन पे हमने इस बिजली का बोझ नहीं बढ़ने दिया। लेकिन अब हम क्या करें, ऐसे मसाइल जिसमें धरने रहे 5-6 साल पहले, उसमें नवाज शरीफ को जिंदगी भर लोगों को याद रखना होगा कि उन्होंने पाकिस्तान से लोड शेडिंग खत्म की और CPAC लाए, इन्होंने तबाह बर्बाद किया इमरान खान साहब का। इमरान खान साहब के ऊपर ज्यादा तनकीद नहीं थी, लेकिन उनकी हदफ तनकीद या निशाना वही थे कि जिनकी मुश्किलात, जो मसाइल आज पाकिस्तान को हैं, उनके फैसले और गलत फैसलों की वजह से ये सारे काम हुए। उन्होंने बताया कि क्या उनको रिग्रेट है, वो यही है कि पहले 9 मई से पहले तक तो धरने और लॉन्ग मार्च यही कुछ नहीं करने दे रहे थे, ऊपर से मुआहदे प्रॉब्लम में आए हुए थे। और उनका ख्याल ये था कि लोग फैसला कर लेंगे कि हमने पाकिस्तान बचाया है, अपनी सियासत खराब की है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन लोगों को हमने पावर कराया कि ये मुल्क बचना नहीं था, इस सेंस में। फिर उन्होंने अदलिया पे भी एक तरीके से बात की कि आप बताएं 2600 अरब रुपए के टैक्स के केसेस लिटिगेशन में दिहाइयों से पड़े हुए हैं। 190 अरब रुपए का सुपर टैक्स जो बड़ी शुगर और इंडस्ट्री और इस पे सीमेंट इंडस्ट्री पे बराह रास्त मालकान पे, ऑनर पे लगा, वो स्टे दिया हुआ पिछले साल से, वो बराह रास्त गवर्नमेंट के खजाने में आना था जो नहीं आ सका है। उन्होंने कहा जी कस्टम चोरी बेपनाह होती है, उसके अंदर टैक्स एवेजन ड्यूटी में होती है जी, उसमें हमारे FBR के एहलकार मौजूद होते हैं सारे। आमिर इलियास राना, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। निगरान वजीर आज़म कौन? वजीर आज़म और अपोजिशन लीडर के पास मुशावरत का आज आखिरी रोज। निगरान वजीर आज़म के 6 नामों पर गौर होगा। निगरान वजीर आज़म के लिए दोपहर तक किसी एक नाम पर इत्तेफाक राय का कभी इम्कान है, जबकि वजीर आज़म और अपोजिशन लीडर किसी नाम पर मुत्तफिक ना हुए तो मामला पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। उधर इत्तेहादियों ने निगरान वजीर आज़म का फैसला शहबाज शरीफ पर छोड़ दिया है। निगरान वजीर आज़म कौन? वजीर आज़म और अपोजिशन लीडर के पास मुशावरत का आज आखिरी रोज। निगरान वजीर आज़म के लिए 6 नामों पर गौर होगा, जबकि निगरान वजीर आज़म के लिए दोपहर तक किसी एक नाम पर इत्तेफाक राय का कभी इम्कान है। वजीर आज़म और अपोजिशन लीडर किसी नाम पर मुत्तफिक ना हुए तो मामला पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। उधर इत्तेहादियों ने निगरान वजीर आज़म का फैसला शहबाज शरीफ पर छोड़ दिया है।
اس پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں خالد محمود سے. جی خالد، اس حوالے سے بتائیے گا کیا آج نام فائنل ہو جائے گا؟ ذرائع کیا کہتے ہیں؟ جی دیکھیں جی، آج وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان جو مشاورت ہے اس کا تیسرا روز ہے اور آج یہ آخری روز ہے. آج رات 12 بجے تک جو ہے وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے نگران وزیر اعظم کا فیصلہ کرنا ہے. 3 بجے ملاقات ہے راجہ ریاض کی، جو وزیر اعظم ہاؤس آئیں گے اور وہاں پہ مشاورت ہوگی. 6 نام دیے جا چکے ہیں اب تک. حکومت کی جانب سے 3 نام ہیں جبکہ اپوزیشن لیڈر نے بھی 3 نام دیے ہیں. ان 6 ناموں میں سے آج دوبارہ سے اس پر غور کیا جا رہا ہے. کل جو ہے وہ ملاقات نہیں ہو سکی تھی وزیر اعظم کی مصروفیات کے باعث، اور آج تیسرا روز ہے. رات 12 بجے سے پہلے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے. اگر یہ آج فیصلہ نہیں ہو پاتا تو 12 بجے کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی میں چلا جائے گا، جہاں پہ 3 روز ہیں کمیٹی کے پاس. کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی. جی صحیح. خالد، آپ کا بہت شکریہ. امید ہے نگراں وزیر اعلیٰ کا تقرر اتفاق رائے سے ہوگا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی نیوز کانفرنس: پوری کابینہ کا شکر گزار ہوں. 5 سال بہت مشکل تھے، ہم ثابت قدم رہے. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن نے ایسا ماحول بنایا کہ اسمبلی چل نہ سکے. پارٹی قیادت کے تعاون سے مشکلات پر قابو پایا. نگراں وزیر اعلیٰ کے آنے تک وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری نبھاؤں گا. امید ہے نگراں وزیر اعلیٰ کا تقرر اتفاق رائے سے ہوگا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی نیوز کانفرنس: پوری کابینہ کا شکر گزار ہوں. 5 سال بہت مشکل تھے، ہم ثابت قدم رہے. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن نے ایسا ماحول بنایا کہ اسمبلی چل نہ سکے. پارٹی قیادت کے تعاون سے مشکلات کا سامنا بھی تھا. ہماری اسمبلی 5 سال نہیں لیکن 4 سال 11 مہینے اور 29 دن مکمل کر کے کل رات کو 9 بجے تحلیل ہو گئی. میں نے گورنر صاحب کو ایڈوائز کی کہ آئین کے مطابق کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 112 کے مطابق میں ایڈوائز کرتا ہوں کہ اسمبلی کو تحلیل کیا جائے، اور انہوں نے وہ میری درخواست مانی. جب تک اگلا وزیر اعلیٰ جو کیٹیگری وزیر اعلیٰ وہ آ نہیں جاتے یا جاتی، تب تک میں چیف منسٹر ہوں. اور آئین کے مطابق 3 دن پہلے میری اور لیڈر آف دی اپوزیشن کی صلاح مشورہ ہوگا. مقبول باقر، یونس ڈھاگا، ممتاز شاہ یا کوئی اور؟ سندھ کے نگران وزیر اعلیٰ کا قرہ کس کے نام نکلے گا؟ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اپوزیشن لیڈر رانا انصار کی ملاقات. دونوں نے سندھ اسمبلی کی مدت پوری ہونے پر مبارکباد دی. ملاقات میں نگران حکومت کے قیام پر مشاورت نہیں ہوئی. دونوں رہنماؤں نے ضروری امور پر بات چیت کی. وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان کل ایک اور ملاقات پر اتفاق. ذرائع کے مطابق نگران وزیر اعلیٰ کے معاملے پر کل باضابطہ مشاورت ہوگی. مقبول باقر، یونس ڈھاکا، ممتاز شاہ یا پھر کوئی اور؟ سندھ کے نگران وزیر اعلیٰ کا قرہ کس کے نام نکلے گا؟ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اپوزیشن لیڈر رانا انصار کی ملاقات. دونوں نے سندھ اسمبلی کی مدت پوری ہونے پر مبارکباد دی. سندھ حکومت جانے سے چند دن پہلے 50,000 نوکریاں دینے جا رہی تھی. رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس: کہا ایم کیو ایم پاکستان نے یہ عمل عدالت سے رکوا دیا. صوبائی حکومت پیسے لے کر لوگوں کو نوکریاں دے رہی تھی. روزگار دینے پر اعتراض نہیں لیکن میرٹ کا خیال رکھا جائے. اس کی بے روا روی میں جس طرح سے صوبائی حکومت پیسے لے کر کرپشن کر کے لوگوں کو بھرتیاں کر رہی تھی، اس کے اوپر ہائی کورٹ نے ہماری کوششوں سے اسٹے دے دیا ہے. آپ امیجن کریں کہ چند دن رہ گئے حکومت کے جانے میں اور 50,000 سے زائد لوگوں کو نوکریاں دی جا رہی ہیں. کیسے دی جا رہی ہوں گی؟ کیسے پروسیجر پورا کمپلیٹ کیا جا رہا ہوگا؟ فیوچر اپوائنٹمنٹس، بلکہ ساری کی ساری جو اپوائنٹمنٹس ہو گئی ہیں ان کو بھی انٹائر پروسیس کو سٹے کر دیا ہے. تو یہ بیک ڈیٹڈ اپوائنٹمنٹس جو ہیں یہ کسی کے کوئی کام نہیں آئیں گی، کیونکہ یہ سارا کا سارا پروسیس جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دیا ہے، سٹے کر دیا ہے. کوئی 106 کے قریب ایڈورٹائزمنٹس تھیں اور یہ اتنی کیا جلدی تھی کہ جولائی کے اندر ایک دم سے یہ بات طے ہوئی کہ ساری کی ساری 50,000 سے زیادہ ان لافلی سارے ہم اپوائنٹمنٹس کر دیں. اور اس میں میڈیا کی رپورٹس موجود ہیں کہ کس طرح اس میں کرپشن ہوا ہے.